इस वीडियो में हम अलिफ से लेकर या तक तमाम हरफों के मखरज सीखेंगे, वो भी बिल्कुल आसान अंदाज में और फुल डिटेल के साथ में। शायद आपने मखरज के टॉपिक पर अभी तक कोई ऐसी वीडियो ना देखी हो। मखरज का सीखना क्यों ज़रूरी है समझिएगा। यहाँ मैंने इस वाले काफ से लिखा है कल्ब, जिसका तर्जुमा है दिल। यहाँ इस वाले काफ से लिखा है कल्ब, इसका तर्जुमा है कुत्ता। तर्जुमे में इतना फ़र्क क्यों आ रहा है? क्योंकि लेटर में यहाँ फ़र्क आ गया है। लेटर में फ़र्क क्यों हुआ है? क्योंकि इन दोनों हरफों के मखरज में फ़र्क है। इसका मखरज क्या है? ज़बान की जड़ ऊपर के तालु के नर्म हिस्से से मिलकर अदा होता है काफ, और ये वाला काफ अदा होता है ज़बान की जड़ ऊपर के तालु के सख्त हिस्से के मिलने से। यहाँ देखिएगा इस वाले हा से लिखा है वनहर, जिसका तर्जुमा है कुर्बानी। यहाँ इस वाले हा से लिखा है वनहर, इसका तर्जुमा है झिड़कना या डांटना। क्यों आया ये फ़र्क? क्योंकि यहाँ हर्फ में फ़र्क है। हर्फ में फ़र्क क्यों है? ये वाला हा अदा होता है बीच हलक से और ये वाला हा अदा होता है शुरू हलक सीने की तरफ से। लेकिन अगर हम मखरज अच्छे से समझ जाते हैं तो हम हर्फ को वैसे ही अदा करने लगेंगे जैसा कि अदा करना चाहिए, जैसा कि उसका हक है। तो फिर तर्जुमा भी नहीं बदलेगा, वही तर्जुमा बनेगा जो बनना चाहिए, जो कुरान का हक है। इसलिए मखरज का सीखना बहुत ज़रूरी है। चलिए शुरू करते हैं। मखरज, मखरज का मतलब क्या है? जिस जगह से हर्फ अदा होता है उसको मखरज कहते हैं। इंग्लिश के अंदर मखरज को कहेंगे एग्जिट, उर्दू के अंदर या हिंदी के अंदर कहेंगे निकलने की जगह। क्या निकलने की जगह? हरफों के निकलने की जगह। अलिफ कहाँ से निकलता है, बा कहाँ से अदा होता है, इन हरफों के निकलने की जगह को मखरज कहा जाता है। अलिफ मुंह के खाली हिस्से से अदा होता है। मुंह का खाली हिस्सा क्या है? ये मुंह का खाली हिस्सा है, ये देखिएगा, बस ये मुंह का खाली हिस्सा होता है, यहाँ से अदा होता है अलिफ। लेकिन यहाँ पर एक सवाल ये खड़ा हो रहा है कि जब हम अलिफ कह रहे हैं तो ऊपर के ये दांत नीचे के होंठ पर टच हो रहे हैं अलिफ, लेकिन मखरज में कहा गया है कि मुंह के खाली हिस्से से अदा होता है। हम इसको कह रहे हैं अलिफ तो ऊपर के दांत नीचे के होंठों पर लग रहे हैं। ये क्यों हो रहा है समझिएगा। ये मैं यहाँ पर लिखता हूँ एफ, तो ये लेटर का नाम है एफ। लेकिन जब मैं नाम लिखूंगा किसी का फुरकान, मिसाल के तौर पर मैंने लिखा फुरकान, ठीक है, तो यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ एफ फुरकान, मैं कह रहा हूँ फुरकान। यानी जब हम उसको अदा करते हैं तो सिर्फ आवाज़ रह जाती है फुरकान। फा इसकी आवाज़ है और नाम है इसका एफ। इसी तरह से ये नाम है इसका अलिफ, लेकिन इसकी आवाज़ क्या है समझिएगा। ये मैंने लिखा दाल अलिफ ज़बर दा। दाल को जब मैं अदा कर रहा हूँ तो ज़बान की नोक ऊपर के दांतों की जड़ पर टच हो रही है दा, लेकिन अलिफ के लिए कहाँ ज़बान लग रही है? सोचो, कहीं नहीं लग रही, मुंह के खाली हिस्से से अदा हो रहा है अलिफ दा। तो ये है आवाज़ अलिफ की और ये है अलिफ का नाम। नाम में और आवाज़ में हरफों की फ़र्क हुआ करता है। चलिए बा का मखरज समझते हैं। बा दोनों होंठों की तरी के हिस्से से अदा होता है। हम जानते हैं हमारे दो होंठ होते हैं, एक ऊपर का और एक नीचे का। ये देखिएगा, तो ऊपर के होंठ के भी दो हिस्से होते हैं, दो पार्ट होते हैं, और नीचे के होंठ के भी दो हिस्से होते हैं। ऊपर के दो पार्ट कौन से होते हैं? एक होता है गीला यानी तर और एक होता है सूखा यानी खुश्क। इसी तरह नीचे के होंठ के भी दो पार्ट हुआ करते हैं, एक होता है सूखा और एक होता है गीला। दोनों होंठों को बंद करके देखिए ऐसे। होंठ बंद करने के बाद में जो बाहर से नज़र आ रहा है वो ड्राई है, हवा के चलने से खुश्क रहता है, लेकिन अंदर का जो होंठ है वो तर रहता है सलाइवा से, थूक से। तो अंदर के जो होंठों के हिस्से हैं दोनों के, वो मिलने से बा अदा होता है। मीम दोनों होंठों की खुश्की के हिस्से से अदा होता है, यानी दोनों होंठों के जो ड्राई वाले सूखे वाले हिस्से हैं उन दोनों हिस्सों के मिलने से मीम अदा होता है। आप कह के देखिए बा, बा कह के देखिएगा, जब आपको हरफों के मखरज याद रहेंगे। मीम कहिए, मीम मीम। देखो दोनों होंठों के सूखे वाले हिस्से मिलने से मीम अदा हो रहा है। वाव दोनों होंठों के किनारे मिलने और बीच खुला रहने से अदा होता है। यहाँ मैंने दो कलर दिए हैं, एक रेड और एक ग्रीन। इन दोनों का मतलब क्या है इसको भी समझिएगा, समझने की चीज़ है। मैं ये इस तरह से दोनों हाथ टच कर रहा हूँ तो ताली की आवाज़ क्रिएट हो रही है। इसी तरह से जितनी भी आवाज़ें पैदा होती हैं अलिफ की, बा की या किसी भी हर्फ की, तो दो चीज़ों के टच होने से पैदा होती हैं। हालांकि अलिफ मुंह के खाली हिस्से से अदा हो रहा है, कहीं कोई चीज़ टच नहीं हो रही है, लेकिन बा के अंदर दोनों होंठ टच हुए,
मीम के अंदर दोनों होंठ टच हुए। इसी तरह अक्सर हरफों में दो चीज़ें टच होती हैं। कुछ हरूफ ऐसे हैं जो एक ही जगह से अदा होते हैं और कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनके अंदर तीन चीज़ें आपस में टच होती हैं। तो वाव के अंदर दो चीज़ें क्या हैं? नंबर एक, दोनों होंठों के किनारे मिले रहेंगे, दो काम करने इसमें, और बीच खुला रहेगा। जैसे वाव, वाव, दोनों होंठों के किनारे मिलाओ और बीच खुला रखो, इस तरह से अदा होगा वाव। बस दोनों कलर का मतलब यही है कि दो कलर को याद रखना है, बाकी को आपको भूल जाना है। पहला कलर है रेड। रेड में क्या है? दोनों होंठों के किनारे मिलने, ये हैं दोनों होंठों के किनारे, एक तो इसको याद रखना है। फिर दूसरा ग्रीन कलर, और बीच खुला, यानी बीच खुले को याद रखना है, बाकी सबको भूल जाओ, मखरज आप सीख गए। फा सनाया उलिया की नोक नीचे के होंठ के तरी वाले हिस्से से मिलकर अदा होता है। फा सनाया उलिया की नोक, सनाया उलिया ये ऊपर के सामने के दो बड़े दांतों को कहते हैं। यहाँ देखिए, नाक के ठीक नीचे आएंगे, ऊपर वाले दो बड़े दांत हैं, इन दो दांतों का तजवीद के अंदर नाम है सनाया उलिया। इनकी नोक ये है, ये नोक टच कहाँ होगी? नीचे के होंठ के तरी वाले हिस्से पर। यहाँ हमने सीखा था बा के अंदर कि नीचे के होंठ का भी ऊपर के होंठ का भी तरी वाला हिस्सा होता है। तो सनाया उलिया की नोक नीचे के होंठ के तरी वाले हिस्से पर लगाएंगे और कहेंगे फा। आप भी कह के देखो मेरे साथ में, फा। बस ये है फा का मखरज। ता दाल तो ज़बान की नोक सनाया उलिया की जड़ से मिलकर अदा होते हैं। एक है इसमें रेड कलर और दूसरा है ग्रीन कलर, यानी दो चीज़ें समझनी हैं, समझिएगा। नंबर एक, ज़बान की नोक, ये है ज़बान की नोक, ये देखिएगा, ये ज़बान की नोक है, और ये है सनाया उलिया की जड़, यानी ऊपर के सामने के ये वाले दो बड़े दांतों को सनाया उलिया कहा जाता है, इनकी जड़ ये है। तो बस ये ज़बान की नोक, ये ऊपर के दांतों की यानी सनाया उलिया की यहाँ जड़ पर टच होगी, और कहेंगे, आप भी मेरे साथ में कहिए, ता दाल पौ। बस इसी एक मखरज से ये तीनों हरूफ अदा होते हैं। सा दाल ज़ा ज़बान की नोक सनाया उलिया के किनारे से मिलकर अदा होते हैं और ज़बान थोड़ी बाहर निकल जाती है। दो चीज़ों को याद रखना है इसमें भी, रेड कलर और दूसरा ग्रीन कलर। दो चीज़ें क्या हैं? नंबर एक, ज़बान की नोक, यहाँ भी हमने ज़बान की नोक सीखी थी। दूसरी चीज़ क्या है? सनाया उलिया का किनारा, ऊपर के सामने के इन दो बड़े दांतों को सनाया उलिया कहते हैं, इनका किनारा ये है। ये ज़बान की नोक ऊपर के इस सनाया उलिया के किनारे यहाँ पर टच होगी, इस तरह से सा, और ज़बान की नोक थोड़ी सी दांतों से बाहर निकली रहेगी, इसमें कहा गया है ना, तो इस तरह से कहेंगे सा ज़ाल ज़ा। बस ये तीनों हरूफ इसी एक मखरज से अदा होते हैं। ये तीनों हरूफ भी एक ही जगह से अदा होते हैं, जीम शीन या। ज़बान का बीच ऊपर के तालु से मिलकर अदा होते हैं। ज़बान का बीच ये है, ऊपर का तालु ये है। बस इन दो चीज़ों को याद रखिएगा, ये है ज़बान का बीच, ऊपर का तालु ये है। ये ज़बान का बीच और ऊपर का तालु इस तरह से आपस में टच होंगे तो अदा होगा जीम शीन या। लेकिन एक चीज़ को याद रखिएगा, ये वाला सीन अदा कर देते हैं बहुत सारे लोग, ये वाला शीन अदा नहीं हो पाता उनसे। उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि ज़बान की ये वाली नोक ऊपर के दांतों की नोकों पर लगा देते हैं, तो ये तो इस वाले शीन का मखरज ही नहीं है, इसलिए हमेशा ये वाला सीन अदा होता रहता है उनसे। तो अगर ये वाला शीन अदा करना है, हमें क्या करना होगा? ज़बान का बीच ऊपर के तालु पर लगा करके कहेंगे जीम शीन या। ज़बान की नोक को दांतों से दूर रखेंगे। हमज़ा हा शुरू हलक सीने की तरफ से अदा होते हैं। इन दोनों हरफों का एक ही मखरज है। क्या मखरज है? शुरू हलक सीने की तरफ। तजवीद के अंदर तीन हलक बताए गए हैं, एक है शुरू हलक, एक बीच हलक और एक आखिर हलक। लेकिन शुरू हलक यहाँ से नहीं है बल्कि सीने की तरफ से है शुरू हलक। तो शुरू हलक सीने की तरफ से अदा होता है हमज़ा और हा। अच्छा, ये हमज़ा का नाम है, इसको हम कहते हैं हमज़ा। इसकी आवाज़ नहीं है, इसके ऊपर जैसे ही हम ज़बर लगाएंगे तो ये बन जाता है हमज़ा ज़बर आ। तो ये जो आ की आवाज़ आ रही है ये शुरू हलक सीने की तरफ से आ रही है।
بس یہی اس کا مخرج ہے. یہ والا ہا بھی اسی حلق سے ادا ہوگا, شروع حلق سینے کی طرف سے. یہ پورا ایریا جو ہے نا وائبریٹ کرنا چاہیے. ہا ہا جب بھی ہم ہا کہیں گے یا جب بھی ہم آ ای او یعنی حمزہ کو ادا کریں گے. آئین اور ہا بیچ حلق سے ادا ہوتے ہیں. بیچ حلق کہاں ہوتا ہے؟ تجوید کا بیچ حلق یہ ہے. یہ جو ہڈی سی اٹھی ہوئی رہتی ہے نا, یہاں اس تھوڑا سا اوپر جا کر کے یہ بیچ حلق ہے, یہاں سے ادا کریں گے عین ہا. جب بھی یہ والا ہا ادا کریں گے حلق سے ہوا باہر پھینکیں گے ہا ہا. لیکن اس والے ہا کو جب بھی کہیں گے وائبریٹ کرنا چاہیے سینہ, ہا ہا. یہ ہو گئے ان چاروں کے مخرج. غین اور خا آخیر حلق سے ادا ہوتے ہیں, یعنی اینڈ والے حلق سے, آخیر والے حلق سے. یہ ہے آخیر حلق جہاں ہم لقمہ نگلتے ہیں نا, وہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ غین ادا ہوگا وہاں سے, لیکن اس کو گین مت کہنا, گین مت کہنا. غین غا غا غین. اور یہ خا کہیں گے, کھا نہیں کہیں گے. کھا غلط ہے, صحیح کیا ہے؟ خا. اور غور کرتے جائیے یہ خا یا غین یا کوئی بھی حرف اسی مخرج سے ادا ہو رہا ہے یا نہیں جو کہ میں سکھا رہا ہوں, کیونکہ اب آپ کو ادھر شفٹ ہونا ہے. پہلے جہاں سے بھی ادا کرتے تھے اب ان مخرج پر آ جانا ہے. را زبان کی نوک کمر کی طرف اوپر کے تالو سے مل کر ادا ہوتا ہے. زبان کے دو حصے ہیں, دو پارٹ ہیں. ایک ہے یہ یعنی یہ سامنے کا پورا, دوسرا یہ بیک ہے نیچے کا. جیسے ہمارا ایک سامنے کا ہوتا ہے اور ایک پیچھے کا ہوتا ہے نا, یہ پیچھے کو کیا کہتے ہیں؟ کمر کی طرف. تو اسی طرح اس میں کہا گیا ہے زبان کی نوک یعنی یہ, اور کمر کی طرف یعنی کمر کی طرف والا حصہ, یہ زبان کی نوک ہے. اس کو ہم نے ایسے موڑا, یہ زبان کی نوک, لیکن کمر کی طرف والا یہ حصہ اوپر کے تالو پر جا کر کے لگتا ہے تو ادا ہوتا ہے را. یہی اس میں کہا گیا ہے, سمجھیے گا. زبان کی نوک کمر کی طرف اوپر کے تالو سے مل کر ادا ہوتا ہے. میرے ساتھ میں کہیں گے را, اسی مخرج سے کہنا ہے را. چلیے آگے سمجھ لیتے ہیں. زا سین صاد زبان کی نوک ثنایا علیہ اور ثنایا سفلی کی نوکوں سے مل کر ادا ہوتے ہیں. تین چیزوں کا ذکر ہے اس کے اندر. نمبر ایک زبان کی نوک. زبان کی نوک تو ہم جانتے ہیں یہ ہے, یہ ہو گئی زبان کی نوک. دوسرا ذکر ہے اس کے اندر ثنایا علیہ کی نوک, یعنی اوپر کے سامنے کے ان دو بڑے دانتوں کی یہ والی نوک, یہ نوک. اور تیسری چیز ہے اس کے اندر ثنایا سفلی کی نوک. ثنایا سفلی کس کو کہتے ہیں؟ جو یہ اوپر کے دانت ہیں نا دو بڑے والے, ان کے ٹھیک نیچے ثنایا سفلی دانت ہیں, دو سامنے کے یہ والے, یہ ٹھیک ثنایا علیہ کے نیچے ہوتے ہیں, تو ان کو کہا جاتا ہے ثنایا سفلی. تو اس میں کیا کہا گیا مخرج کے اندر؟ زبان کی نوک یعنی یہ, ثنایا علیہ کی نوک یعنی یہ, اور ثنایا سفلی کی نوک یہ, یعنی اوپر کے اور نیچے کے دانت اس طرح سے ثنایا علیہ ثنایا سفلی ٹچ کریں گے آپس میں, یا قریب قریب لے آئیں گے اور اندر سے لا کے زبان کی نوک ٹچ کریں گے. تو اس طرح سے تین نوکیں ٹچ ہوں گی, زبان کی نوک, ثنایا علیہ کی نوک, ثنایا سفلی کی نوک. تو اس طرح سے ادا ہوگا زا سین صاد. زا کو سختی سے کہیں گے زا سین صاد. ان تینوں حرفوں کا مخرج بھی ہم سیکھ چکے ہیں. واد زبان کی کروٹ اوپر کی داڑھوں سے مل کر ادا ہوتا ہے. سب سے زیادہ مسٹیک اسی کے اندر کرتے ہیں لوگ, یا تو دال ادا کر دیتے ہیں یا پھر زا ادا کر دیتے ہیں واد کی جگہ پر. نہ تو یہ دال ہے اور نہ ہی یہ زا ہے, یہ اپنے آپ میں الگ لیٹر ہے. سمجھیے گا اس کے اندر بھی دو چیزیں سمجھنی ہیں ہمیں. نمبر ایک زبان کی کروٹ اور دوسری ہے اوپر کی داڑھ ہے. تو زبان کی کروٹ یہ ہوتی ہیں, یہ لیفٹ جانب کی ہو گئی, یہ رائٹ سائڈ کی ہو گئی, یہ والی. جیسے ہماری ایک کروٹ یہ ہوتی ہے نا, اس سے سو جاتے ہیں, کبھی اس کروٹ سے سو جاتے ہیں, اسی طرح سے زبان کی بھی کروٹیں ہوتی ہیں. تو لیفٹ سائڈ کی کروٹ لیفٹ داڑھوں پر لگائیں گے اوپر کی یہاں, یا پھر رائٹ سائڈ کی کروٹ اوپر کی داڑھوں پر یہاں لگائیں گے.
لیکن کتابوں میں جو بتایا گیا ہے تجوید کی وہ لیفٹ سائڈ سے ادا کرنا زیادہ آسان بتایا گیا ہے، لیکن ادا دونوں طرف سے بھی کر سکتے ہیں ہم، یعنی دونوں طرف کی کروٹیں دونوں طرف کی داڑوں پر بھی لگا کر کے ادا کر سکتے ہیں جیسے آسان لگے، لیکن بائیں جانب سے ادا کرنا زیادہ آسان ہے۔ تو کیسے پڑھیں گے اس کو؟ واد واد، یہ ہے اس کی صحیح ادا کی، نہ تو کہیں گے زواد اور نہ کہیں گے دواد، یہ دونوں ہی غلط ہیں۔ قاف زبان کی جڑ اوپر کے تالو کے نرم حصے سے مل کر ادا ہوتا ہے۔ اس کے اندر بھی دو چیزیں سمجھنی ہیں ہمیں، ایک تو ہے زبان کی جڑ، دوسرا ہے اوپر کے تالو کا نرم حصہ۔ زبان کی جڑ یہ ہوتی ہے، دھیان دیجئے، اندر جا کر کے زبان کی جڑ ملے گی جہاں پر اینڈ ہو رہی ہے زبان کی جڑ۔ اوپر کے تالو کا نرم حصہ اگر آپ کو چیک کرنا ہے میرے ساتھ میں بھی کریے گا، اس طرح سے انگوٹھا لگائیے اوپر کے تالو پر، تھوڑا اندر انگوٹھا لے کے جائیں گے، ایک سافٹ حصہ ملے گا، نرم حصہ ملے گا۔ تو زبان کی جڑ کو اوپر کے تالو کے اس نرم حصے پر لگائیے اور ادا کریے قاف۔ کاف نہیں کہنا، کیا کہنا ہے؟ قاف۔ اگر آپ نے اسی مخرج سے کہا تو 100% یہی والا قاف ادا ہوگا۔ کاف کا مخرج کیا ہے؟ اس والے قاف کا اور اس والے کاف کے مخرج میں صرف ایک چیز کا فرق ہے، باقی ساری چیزیں سیم ہے۔ کیا ہے وہ فرق؟ زبان کی جڑ اوپر کے تالو کے سخت حصے سے مل کر ادا ہوتا ہے۔ اس میں بھی زبان کی جڑ ہے اور اس میں بھی زبان کی جڑ ہے، لیکن اس میں اوپر کے تالو کا نرم حصہ استعمال ہوگا اور اس کے اندر اوپر کے تالو کا سخت حصہ استعمال ہوگا۔ یہ زبان کی جڑ اوپر کے تالو کے سخت حصے یعنی ہارڈ والے حصے پر لگائیں گے۔ یہ ہارڈ حصہ کہاں ملے گا ہمیں؟ اس طرح سے انگوٹھا کریے، اندر لے کے جائیے، لیکن زیادہ اندر اگر آپ لے گئے تو سافٹ حصہ ملے گا اس والے قاف کو ادا کرنے کے لیے۔ تھوڑا سا پہلے ہی رکھا اگر آپ نے تو وہاں آپ کو فیل ہو جائے گا سخت حصہ، ہارڈ حصہ، بس وہیں پر ادا کرنے سے ادا ہوگا کاف۔ دونوں کا ہم مخرج سیکھ گئے، اس کو کہیں گے قاف اور اس کو کہیں گے کاف۔ لام زبان کا کنارہ اوپر کے مسوڑوں سے مل کر ادا ہوتا ہے۔ یہ زبان کی نوک کو تو ہم نے سیکھ لیا تھا، یہ ہوتی ہے زبان کی نوک، یہ ہوتی ہے زبان کا بیچ، یہ ہوتا ہے زبان کی جڑ اور یہ ہوتی ہے زبان کی کروٹ۔ لیکن یہ کنارہ کیا ہے زبان کا؟ یہ دیکھیے گا، یہ ایرو جا رہا نا، بس یہ زبان کا کنارہ ہے۔ یہ لیفٹ سائڈ میں بھی ہوتا ہے، رائٹ سائڈ میں بھی ہوتا ہے۔ تو رائٹ سائڈ کا کنارہ لگائیں گے اوپر کے مسوڑوں پر، یہاں جو ہوتے ہیں، اور ادا کریں گے یہاں سے لام۔ نون کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی نوک اوپر کے مسوڑوں سے مل کر کے ادا ہوتا ہے، یعنی لام کا مخرج اور نون کا مخرج ایک ہی ہے، بس ایک چیز کا فرق ہے اس کے اندر۔ کیا فرق ہے؟ نون کے اندر ہو رہی ہے زبان کی نوک استعمال، یہ زبان کی نوک اوپر کے مسوڑوں پر یہاں ٹچ ہوگی، اور لام کے اندر زبان کا کنارہ یہ والی جگہ اوپر کے مسوڑوں پر ٹچ ہوگا۔ تو نون ادا کریے میرے ساتھ میں، نون نون۔ عربی کے ٹوٹل حروف 29 ہوتے ہیں اور ہم 29 حرفوں کے مخرج سیکھ چکے ہیں۔ اس سے اگلی ویڈیو ہماری جو آئے گی، نیکسٹ ویڈیو، وہ صفات کے اوپر ہوگی۔ صفات کا سیکھنا بھی بہت ضروری ہے، صرف مخرج کے سیکھنے سے کام نہیں چلے گا، صفات بھی سیکھنی ہوں گی آپ کو۔ یہ کتنی اہم ہے صفات، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ڈیٹیل میں سیکھیں گے۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا، کومنٹ کر کے ضرور جائیں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔